अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आप लोगों के? ठीक ठाक हैं, खैर खैरियत से हैं। मैं हूं आपका होस्ट अता अंजुम, इटली से आपसे मुखातिब हूं। और रोज़ाना की तरह आज भी आपके लिए एक बहुत ही डरावना भी कह सकता हूं और नसीहत आमोज़ वाक़या भी है। ये वाक़या है, जो लोग जब बच्चे मासूम छोटे छोटे पैदा होते हैं तो शुरू के दिनों में ही एहतियात नहीं करते। हमारे बुज़ुर्गों ने कहा है कि जब तक बच्चे सवा महीने तक के नहीं हो जाते तो उनको जो इर्द गिर्द के मोहल्लेदार औरतें, अनजान औरतें होती हैं, उन तक उनको बच्चों के करीब नहीं आने देना चाहिए, परहेज़ करना चाहिए। क्योंकि बहुत से लोग काले जादू के असरात से, जिनके यहाँ औलाद पैदा नहीं होती, वो किसी के बच्चे पे वो जादू करके या उसकी माँ पे करके कोशिश करते हैं कि उनके औलाद हो जाए, या कोशिश होती है कि जिनके बच्चे पैदा होते ही मर जाते हैं वो असर दूसरों के बच्चों पर डालने की कोशिश करते हैं। जो काले जादू की मदद से ये लोग ऐसा करने में कामयाब होते हैं। तो दोस्तों, ये वाक़या बड़ा दिलचस्प है। ये मुझे सियालकोट से एक हमारी लिसनर हैं, सुनने वाली हैं, उन्होंने ये अपना सच्चा वाक़या मुझसे शेयर किया है कि आप तक भी पहुंचा दूं। उनका नाम मैं नहीं बता सकता क्योंकि लेडीज़ अक्सर नाम नहीं बताना चाहती। तो मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यह आपकी मोहब्बत का इजहार होगा मेरे लिए। मैं आपकी खिदमत में इंशाल्लाह इसी तरह कहानियाँ देता रहूँगा। उन्होंने बताया कि सियालकोट से मुल्हका एक गांव है, वो वहाँ रहती हैं। उनकी जब शादी हुई तो अल्लाह ने उन्हें जल्दी जल्दी औलाद भी दी। उनके यहाँ पहली बेटी पैदा हुई, फिर बेटी पैदा हुई और तीसरा बेटा उनके पैदा हुआ, यानी कि अभी शुरू शुरू के दिन थे। तो कहती हैं कि हम उस गांव में थोड़े ही अरसा हुआ था, शिफ्ट हुए थे, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था, इसलिए गांव के इर्द गिर्द के घरों की ज़्यादा मालूमात नहीं थी। उस गांव के अंदर एक औरत ऐसी थी, एक फैमिली ऐसी थी, जिनके यहाँ बेटे पैदा होते थे और होते ही मर जाते थे। उनके तकरीबन 4 बेटे पैदा होने के बाद मर चुके थे। उस औरत का गांव के लोग एहतियात करते थे कि जब किसी के यहाँ औलाद होती थी तो उस औरत को, चाहे वो मोहल्लेदार भी थी, लेकिन इजाज़त नहीं थी कम से कम सवा महीने तक बच्चे के पास आने की। क्योंकि गांव की बड़ी बूढ़ियाँ, नानियाँ, दादियाँ इन चीज़ों को बहुत केयर किया करती थी। कहती है कि मेरे घर में इत्तेफाक की बात थी कि मेरी सास जो थी वो मर चुकी थी और सिर्फ ससुर जिंदा थे, एक देवर थे और मेरे मियाँ काम पे जाते थे। कहने लगी मुझे इस चीज़ की बिल्कुल मालूमात नहीं थी। मेरे बेटे को, कहती है, अभी तकरीबन 6 या 7 दिन हुए थे पैदा हुए। उस औरत को पता लगा, उसको मैंने देखा तो था क्योंकि अक्सर गांव देहात में दूर दराज से मुलाकात हो जाती है। कहने लगी एक दिन वो हमारे घर पर अचानक से आ गई। आके उन्होंने बहुत सलाम दुआ की, बड़ा खुशी का इजहार किया, मेरे सर पे हाथ रखा, मुझे मुबारक दी। उसके बाद उन्होंने ज़बरदस्ती कहा, ला ये बच्चा मुझे दे, मेरा पोता है या मेरा नवासा है, बहुत प्यारा है और भतीजा है। बहुत सारे रिश्ते उसने शनाख्त कराए और उसने ज़बरदस्ती उसको गोद में उठा लिया। गोद में उठाने के बाद उसको चूमती रही, प्यार व्यार किया मेरे बेटे को। उसके बाद उसने उसे लिटा दिया और उसके हाथ में एक काले रंग की डोरी उसने बगैर मुझसे पूछे बांध दी बच्चे के। ये बांध कर वो औरत चाय वगैरह पी के बड़ी हंसती मुस्कुराती मुबारकें दे के चली गई। इस औरत के जाने के फौरन बाद ही मेरे बच्चे को अचानक बुखार चढ़ा और उसकी तबीयत बिगड़ती चली गई। मुख्तसर ये कि वो बच्चा 3 दिन के बाद अचानक से फौत हो गया, वो बच्चा हमारा। कहती है बहुत हमें रंज मलाल दुख हुआ, क्योंकि वो बच्चा बड़ा सेहतमंद था, बड़ा अच्छा था, लेकिन इस औरत के आने के बाद उसे बुखार चढ़ा और वो फिर बुखार डॉक्टरों से भी नहीं उतरा। कुछ अरसा गुजरा, कहने लगी फिर अल्लाह ने मुझे औलाद दी, फिर अल्लाह ने बेटा दिया, लेकिन वो बेटा इसी तरीके से 7वें 8वें दिन मर गया। अब मेरा खाविन जो था वो बहुत परेशान रहने लगे, हम बहुत परेशान रहने लगे
اور قدرت کی بات ہے کہ جس عورت نے آ کے وہ ڈوری باندھی تھی ان کے ہاں اولاد پیدا ہوئی، اور وہ اولاد آہستہ آہستہ صحت مند ہونا شروع ہو گئی، کیونکہ اس عورت کے بچے شروع میں ہی مر جاتے تھے، لیکن وہ بچہ اس کا تقریباً سال سے زیادہ ہو چکا تھا۔ ہمارے ہی گاؤں کی ایک بزرگ تھی، جب ہمارے تعلقات کچھ ان سے بڑے، ان کا آنا جانا ہوا، اتفاق سے انہیں اس چیز کا علم نہیں تھا، لیکن انہوں نے ذکر کر دیا۔ انہوں نے کہا دیکھو فلانی جو عورت ہے نا، اس کا پرہیز کرنا، اپنے بچوں سے دور رکھنا، اس کے ایسے ایسے مسئلے ہیں، اس کے اولاد بیٹے پیدا ہوتے ہیں اور مر جاتے ہیں، تو اس کا پرہیز رکھنا، کیونکہ یہ عورت کو میں نے دیکھا ہے، یہ جادو ٹونے اس قسم کے باباؤں کے پاس آتی جاتی ہے۔ اور اس عورت نے کہتی ہے مجھ سے بھی ایک دفعہ ذکر کیا تھا کہ فلانی جگہ چل، مجھے لے چلو، وہاں پہ وہ جادو ٹونا کرتے ہیں تاکہ جو آفت جو مصیبت اس کے پیدائشی بچوں پہ آتی ہے اور مر جاتے ہیں، یہ کسی طریقے سے کسی اور کے گھر ڈال آئے تو اس کے اولاد ہوگی۔ یہ ایک شیطانی چرخہ، جادوی طاقت جو ہوتی ہے، اس کے ذریعے یہ کام لوگ لیتے ہیں، جس میں خبیث جنات، بری چڑیلیں اور اس قسم کی بری بلائیں جو شامل ہو کر یہ کام کرواتی ہیں۔ کہتی ہیں جب مجھے پتہ لگا اس بات کا تو میں نے فوری طور پہ ان بزرگ سے کہا کہ بھائی میرے ایسے ایسے جب بیٹا پیدا ہوا تھا تو یہ عورت آئی تھی اور ایک کالے رنگ کی ڈوری باندھ کے گئی تھی، اس کے بعد سے یہ معاملات ایسے ایسے ہو گئے۔ انہوں نے کہا بی بی بات یہ ہے کہ وہ اپنا کام تیرے گھر پر کر گئی، لہٰذا اب فوری طور پر یہ ہے کہ فوراً کسی اچھے عالم دین سے تمہارا علاج کرایا جائے گا انشاءاللہ، تو تم بھی ٹھیک ہو جاؤ گی، اور اس عورت کی تو میں خود کلاس لوں گی جا کے۔ وہ تھی گاؤں کی اچھی دھڑلے والی بزرگ، جس کی اچھی بری سب لوگ سنتے تھے۔ خیر، اس بزرگ کے ذریعے ہی مجھے پھر ایک عامل کے پاس پہنچایا گیا، جنہوں نے اللہ کے کلام سے مجھے پینے کا پانی دیا اور پڑھنے کے لیے کلام دیے، اور کہا کہ آپ اس طرح کے پڑھیں، انشاءاللہ آپ کی آفت دور ہو جائے گی۔ کہتی ہے اس عرصے کے اندر کافی ٹائم گزرا، لیکن اس کے بعد جب اس علاج کے بعد میرے دوبارہ سے اللہ نے بیٹا دیا تو وہ بیٹا ماشاءاللہ صحت مند پیدا ہوا، اور وہ اسی طریقے سے ماشاءاللہ جوان ہونا شروع ہو گیا، لیکن اس بیٹے کے بعد ہمارے دوبارہ اولاد نہیں ہوئی۔ وہ جو گاؤں کی بزرگ تھی، انہوں نے جا کے اس عورت کے گھر جا کے اس کو برا بھلا کہا، اور اس کو جو کچھ کہنا چاہیے تھا وہ کہا کہ تو نے یہ بڑا غلط کام کیا، کسی کے ساتھ ایسا ظلم نہیں کرتے، صرف اللہ سے مانگتے ہیں، کسی کی اولاد کو کھانے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، اس کا آخرت میں بھی بہت عذاب ہوگا اور دنیا کے اندر بھی رسوائی ہے تمہارے لیے۔ وہ عورت ماننے کو تیار نہیں تھی، لیکن اس کے چہرے کے تاثرات یہ بتا رہے تھے کہ یہ سب کچھ ایسا ہی ہوا ہے۔ تو دوستو، یہ کہانی مجھ تک پہنچائی ہماری بہت ہی اچھی لسنر ہیں، انہوں نے کہ آپ تک پہنچاؤں تاکہ لوگ اس چیز کا احتیاط کریں کہ جب بچے پیدا ہوتے ہیں کم سے کم 1.25 مہینہ بزرگ بتاتے ہیں کہ ان کے قریب ایسے لوگ نہ آئیں جنہیں آپ لوگ جانتے نہ ہوں۔ تو دوستو، امید ہے اس کہانی سے سبق بھی ملا ہوگا، اور امید ہے انشاءاللہ تعالی آپ کو پسند آئے گی۔ تو اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو ریکویسٹ ہے سبسکرائب کریں تاکہ میں آپ کو نئی کہانیاں بھیجتا رہوں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے عطا انجم کو اجازت دیں اٹلی سے۔ السلام علیکم۔